बैरिस्टर साहब, कहानी ये चल रही है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान एक आईनी इदारा है और वो आईनी इदारे के ऊपर कोई भी फैसला बाइंडिंग नहीं है। पहले तो ये कहा गया, अब कहा गया जी कि गौर खौज किया जा रहा है। फैसला सामने आया कि नजर सानी के लिए फिर से रुजू कर लिया गया। एक चीज़ समझाइएगा कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के ऊपर बाइंडिंग क्या है और अभी ये जो नजर सानी के लिए गए हैं उसका तरीक़ाकार क्या होगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया यासिर साहब, बात बड़ी वाज़ेह है और ये जो सवाल आपने उठाया इसका जवाब आईन पाकिस्तान 1973 के अंदर मौजूद है। आइन का आर्टिकल 189, आइन का आर्टिकल 190 पाबंद करता है पाकिस्तान की सारी अदालतों को, पाकिस्तान के सारे इदारों को कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो भी फैसला करे आपने मनोवन उसको तस्लीम करना है। लेकिन पाकिस्तान के अंदर आपको पता है पिछले कुछ अरसे के दौरान, पिछले मैं स्पेशली 3 साल की बात करूंगा, एक पीडीएम की गवर्नमेंट थी और उसके बाद जो गवर्नमेंट जो अब ये दोबारा आई जो इनकम्बेंट गवर्नमेंट है, इन्होंने आकर शायद ये रविश इख्तियार कर ली कि आइन के मुताबिक इस मुल्क को चलाना ही नहीं है। आइन कुछ कहता है, ये सेकेंडरी लेजिस्लेशन के अंदर कुछ लेकर आ जाते हैं। अब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, जैसा कि आपको पता है, जब ये फैसला आया और सुप्रीम कोर्ट ने इस बात को वाज़ेह किया अपने 2 जो वजाहती ऑर्डर थे उनके तहत, जब ये वजाहत कर दी कि आपने सुप्रीम कोर्ट का जो ऑर्डर है इसको मनवन तस्लीम करना है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक सियासी जमात है, इसके अंदर किसी को कोई शक नहीं रहना चाहिए, और साथ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कहा रिजर्व सीट्स के हवाले से भी उन्होंने इस फैसले को दे दिया और उसके बाद फुल फ्लेज जजमेंट भी आ गई। अब जो है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के पास कोई और रास्ता ही नहीं है। कम से कम मैंने अपनी कानूनी ज़िंदगी के अंदर, जिसको तकरीबन 20 साल हो गए, मैंने आज तक पाकिस्तान के अंदर ये नहीं देखा कि इलेक्शन कमीशन ने कभी ये कहा हो कि मैं सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर को नहीं मानता। हालांकि हमारी सुप्रीम कोर्ट के साथ हुकूमत के अक्सर व बेशतर क्लैश सामने आते रहे, लेकिन आपको याद होगा 98 के अंदर जब सजाद अली शाह की सुप्रीम कोर्ट के ऊपर हमला हुआ तो बदकिस्मती हमारी ये देखें या शोमिय किस्मत देखें कि उस वक्त भी नून लीग ही बरसर इक़्तिदार थी और इनके मुंह के ऊपर जो उस वक्त काला किया धब्बा लगा वो आज तक नहीं मिट सका। और ये दोबारा जो होने जा रहा है वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान हुकूमत की शय मिल रही है। आपने देखा किस तरह स्पीकर पंजाब असेंबली एक्सपोज हुए, उन्होंने एक लेटर लिखकर वो ये कह रहे हैं कि जी आप जो है सुप्रीम कोर्ट के फैसले को ना माने। इसी तरह इस स्पीकर नेशनल असेंबली ने एक लेटर लिखा। मुझे समझ नहीं आ रही कि अगर इस तरह के लेटर से आप मतलब सुप्रीम कोर्ट के फैसले को फ्रस्ट्रेट कर सकते हैं, आप नहीं कर सकते तो ये बहुत पहले हो चुका होता। उस वक्त जब यूसुफ रजा गलानी का मामला आया था तो आपको याद होगा कि इसी नून लीग के सरबराह मियां नवाज शरीफ ने कहा था कि ये इंसानों की बस्ती है, हैवानों की नहीं। तो क्या आज ये हैवानों की बस्ती है? क्या आज सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर मनोवन तस्लीम नहीं होना? ये होना ही होना है अगर इस रियासत पाकिस्तान को आइन और कानून के मुताबिक चलना है। मिनिस्टर साहब, कौम जानना ये चाहती है कि अब जो इन्होंने एक मजीद एप्लीकेशन दे दी है और कि जनाब फैसला आप कर दें कि हमने सीटें किसको देनी है, आप फैसला कर दें इस पे, इसको क्या वो 8 रुकनी टीम मौजूद जजेस जिन्होंने तफसीली फैसला दिया है वो देखेंगे इस एप्लीकेशन को कि ये एप्लीकेशन भी चीफ जस्टिस साहब अपनी मर्जी का एक बेंच बना के लगाएंगे? ये ज़रा इसमें थोड़ा सा बता दें। देखें, आइन और कानून और पिछला पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट्स के जितने फैसले हैं, जितनी प्रैक्टिसेस हैं, वो तो ये बात वाज़ेह करती हैं कि रिव्यू पिटीशन जाएगी उसी बेंच के पास और वही बेंच कॉम्पिटेंट है उसको सुनने का और उस रिव्यू को डिसाइड करने का। इसके अंदर मेरा ख्याल है कि ये जो नई कमेटी के हवाले से तश्कील हुई और बेंचेस को बनाने के हवाले से ये इस चीज़ के ऊपर लागू नहीं होगा, क्योंकि नहीं सर, जो मामला बैरिस्टर साहब ये समझाइएगा, उसी बेंच, जब आप उसी बेंच की बात करते हैं तो 13 रुकनी बेंच या फिर 8 जिन्होंने फैसला सुनाया था?
سر 13 رکنی بینچ ہی سنے گا اس کو، کیونکہ ریویو پٹیشن ہے، اس کے اندر کچھ ڈیسینٹنگ نوٹس بھی ہیں، اور آپ اندازہ کریں کہ پاکستان تحریک انصاف کو بحیثیت سیاسی جماعت ماننے کے اندر قاضی فائز عیسیٰ چیف جسٹس آف پاکستان بھی شامل ہیں. یہ ایک ججمنٹ 11 رکنی جو ہے وہ ججز کی ہے، اور دوسری ججمنٹ جو ہے وہ 8 رکنی جو متفقہ طور پہ آئی، اور 2 وہ ججز ہیں جنہوں نے ڈیسینٹنگ نوٹ دیے، اور ججمنٹ، اور اسی ججمنٹ کے اندر بار بار جو 8 ججز تھے انہوں نے لکھا کہ شاید ان کا جو منصب تھا، یا شاید انہوں نے جو کچھ سپریم کورٹ کے حوالے سے لکھا، ان کا منصب اس چیز کو شاید ان کو الاؤ نہیں کرتا تھا کہ وہ سپریم کورٹ یا باقی ججز کے متعلق اس طرح کی آبزرویشن دیتے، جو بہت انفارچونیٹ ہے ہمارے لیے. سپریم کورٹ کے اندر جس طرح کا سپریٹ نظر آ رہا ہے اس وقت، یہ پاکستان کی تاریخ کے اندر پہلے بھی آتا رہا، لیکن جس طرح کھل کے چیزیں سامنے آ رہی ہیں وہ انتہائی شرمناک ہیں، انتہائی جو ہے وہ شاکنگ ہے پاکستانی عوام کے لیے، پاکستان کے لیے. اور جب اس وقت پاکستان ایک ایسے دوراہے پہ کھڑا ہے جہاں پہ ہمارے پاس ایک سائڈ پہ کانسٹیٹیوشنل کرائسس ہیں، دوسری سائڈ پہ جس طرح رانا عظیم صاحب نے بڑے واضح الفاظ میں کہا کہ ہمیں دہشت گردی کا سامنا ہے، بلوچستان کے اندر ہم تباہی کے دہانے پہ چلے گئے ہیں، تو ان معاملات کے اندر ہمیں ایک بڑی اسٹرانگ جوڈیشری کی ضرورت ہے. وہ جوڈیشری جس کے اوپر پاکستانی عوام کا اعتماد ہو، جو یہ سمجھے کہ یہاں پہ آئین اور قانون کی بالادستی ہوگی، نہ کہ ذاتیات کے اوپر لا کر کوئی فیصلے کیے جائیں گے. لیکن انفارچونیٹلی اور شومیہ قسمت کہ آج شاید سپریم کورٹ اپنی وہ سینکٹی، اپنی وہ جو ان کا تقدس تھا، وہ شاید عوام کے اندر اس طرح سامنے نہیں آ رہا جس طرح آنا چاہیے تھا. اور اس کی مثال اور اس کے پیچھے میں کسی اور ادارے کو موضوع الزام نہیں ٹھہراؤں گا، صرف سپریم کورٹ کو ٹھہراؤں گا. دیکھیں، آپ کی ایک کمیٹی چل رہی تھی جو بینچز کے حوالے سے فیصلہ کرتی تھی، اور پھر آپ پی ڈی ایم حکومت کے اندر یہ کمیٹی بنی، آپ کو یاد ہوگا. آج سے پچھلے 6 مہینے پہلے چلے جائیں، جب یہ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ آیا، اس وقت کتنے بڑے بڑے دعوے کیے جاتے تھے، ایک بڑی آواز اٹھتی تھی کہ سپریم کورٹ کے اندر آج ہم نے جمہوریت قائم کر دی، چیف جسٹس آف پاکستان کے ساتھ 2 سینئر موسٹ ججز کو بٹھا دیا جو بیٹھ کے فیصلہ کریں گے، اب بینچ فکسنگ نہیں ہوگی. تو بھائی 6 مہینے بعد کیا ایسا ہونا ہو گیا کہ آج آپ کہہ رہے ہیں آپ نے وہ کمیٹی کو بھی چینج کر کے رکھ دیا. آپ کہہ رہے ہیں کہ سپریم کورٹ کے اندر جو بینچ بنیں گے، تو آج میں کس کو مرجوع الزام ٹھہراؤں؟ آج کون فکسیشن کرنے جا رہا ہے؟ آج بینچ کو فکس کون کرنے جا رہا ہے؟ اچھا، ایک چیز بیرسٹر صاحب، ایک چیز سمجھائیے گا. پریکٹس اینڈ پروسیجر جو ترمیمی ایکٹ ہے، اسے کہا جاتا ہے کہ یہ آرٹیکل 175 کے منافی ہے. آرٹیکل 175 کیا کہتا ہے؟ سر، آرٹیکل 175 جو ہے وہ کریشن آف سپریم کورٹ آف پاکستان کی بات کرتا ہے، اور اس کے نیچے چیف جسٹس کی اپوائنٹمنٹ کی بات کرتا ہے، اور سارا جو سپریم کورٹ کی آپ کی رننگ ہے اس کے حوالے سے 175 ٹل آرٹیکل 204 آف دی کانسٹیٹیوشن ڈیل کرتے ہیں ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ کو. اب دیکھیں، ایک چیز بڑی واضح ہے، یہ جو بینچز کے حوالے سے بات ہے، یہ ہمیشہ رولز اینڈ ریگولیشنز آف سپریم کورٹ کے اندر تھی. اس کے اوپر کوئی آئینی شک موجود نہیں، اس کے اوپر کوئی قانون موجود نہیں تھا، اور اس کے پیچھے منطق یہ تھی کہ سپریشن آف پاور کا کانسیپٹ ہمارے آئین کے اندر موجود ہے کہ ایک ادارہ دوسرے ادارے کے اندر مداخلت نہیں کرے گا. سپریم کورٹ از دی کریشن آف کانسٹیٹیوشن آف دس کنٹری، اب بن گئی. اب اس نے کس طرح چلنا ہے، وہ سپریم کورٹ کے ججز ہی بیٹھ کے فیصلہ کریں گے کہ ہم نے کس طرح بینچز بنانے ہیں. وہ پارلیمان نہیں کر سکتی، وہ حکومت وقت نہیں کر سکتی، کیونکہ اگر یہ اختیار ہم پارلیمان یا حکومت وقت کو دے دیں گے تو کل کو سپریم کورٹ بھی کہے گی کہ جناب ہمیں بھی آئین سازی کی اجازت دے دی جائے، جو کہ ممکن نہیں ہے.